गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप अच्छे होंगे। आज चलिए फिर चलते हैं साहित्य की दुनिया में और सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी एक रचना। ऐसी रचना जिसके सभी पात्र हमारे सामने जीवंत होकर खड़े हो जाते हैं। तो ऐसी ही रचनाओं की कड़ी में एक रचना है मिलाप। कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए सुनते हैं मिलाप। लाला ज्ञानचंद बैठे हुए हिसाब किताब जांच रहे थे कि उनके सुपुत्र बाबू नानक चंद आए और बोले, दादा अब यहाँ परे परे जी उस्ता गया। आपकी आज्ञा हो तो मैं सैर को निकल जाऊँ। 2-1 महीने में लौट आऊँगा। नानक चंद बहुत सुशील और नवयुवक था। रंग पीला, आँखों के गिर्द हल्के, स्याह धब्बे, कंधे झुके हुए। ज्ञानचंद ने उसकी तरफ तीखी निगाह से देखा और व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोले, क्यों, क्या यहाँ तुम्हारे लिए कुछ कम दिलचस्पियाँ हैं? ज्ञानचंद ने बेटे को सीधे रास्ते पर लाने की बहुत कोशिश की थी, मगर सफल न हुए। उनकी डांट फटकार और समझाना बुझाना बेकार हुआ। उसकी संगति अच्छी न थी, पीने पिलाने और राग रंग में डूबा रहता था। उन्हें यह नया प्रस्ताव क्यों पसंद आने लगा, लेकिन नानकचंद उसके स्वभाव से परिचित था। बेधड़क बोला, अब यहाँ जी नहीं लगता। कश्मीर की बहुत तारीफ सुनी है, अब वहीं जाने की सोचता हूँ। ज्ञानचंद, बेहरत है, तशरीफ़ ले जाइए। नानकचंद हंसकर, रुपए दिलवाइए, इस वक्त 500 रुपये की सख्त ज़रूरत है। ज्ञानचंद, ऐसी फजूल बातों का मुझसे जिक्र ना किया करो, मैं तुमको बार बार समझा चुका। नानकचंद ने हट करना शुरू किया और बूढ़े लाला इनकार करते रहे। यहाँ तक कि नानकचंद झुंझलाकर बोला, अच्छा कुछ मत दीजिए, मैं यूँ ही चला जाऊँगा। ज्ञानचंद ने कलेजा मजबूत करके कहा, बेशक तुम ऐसे ही हिम्मतवर हो, वहाँ भी तुम्हारे भाई बंद बैठे हुए हैं ना। नानकचंद, मुझे किसी की परवाह नहीं, आपका रुपया आपको मुबारक रहे। नानकचंद की यह चाल कभी पट नहीं पड़ती थी। अकेला लड़का था। बूढ़े लाला साहब ढीले पड़ गए। रुपया दिया, खुशामद की और उसी दिन नानकचंद कश्मीर की सैर के लिए रवाना हो गया। मगर नानकचंद यहाँ से अकेला न चला। उसकी प्रेम की बातें आज सफल हो गई थी। पड़ोस में बाबू रामदास रहते थे। बेचारे सीधे सादे आदमी थे। सुबह दफ्तर जाते और शाम को आते, और इस बीच नानकचंद अपने कोठे पर बैठा हुआ उनकी बेवा लड़की से मोहब्बत के इशारे किया करता। यहाँ तक कि अभागी ललिता उसके जाल में आ फंसी। भाग जाने के मंसूबे हुए। आधी रात का वक्त था। ललिता एक साड़ी पहने अपनी चारपाई पर करवटें बदल रही थी। जेवरों को उतारकर उसने एक संदूकचे में रख दिया। उसके दिल में इस वक्त तरह तरह के ख्याल दौड़ रहे थे और कलेजा ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। मगर चाहे और कुछ ना हो, नानकचंद की तरफ से उसे बेवफाई का ज़रा भी गुमान न था। जवानी की सबसे बड़ी नेमत मोहब्बत है, और इस नेमत को पाकर ललिता अपने को खुशनसीब समझ रही थी। रामदास बेसुध सो रहे थे कि इतने में कुंडी खटकी। ललिता चौंक कर उठ खड़ी हुई। उसने जेवरों का संदूकचा उठा लिया। एक बार इधर उधर हसरत भरी निगाहों से देखा और दबे पांव चौंक चौंक कर कदम उठाती दहलीज में आई और कुंडी खोल दी। नानकचंद ने उसे गले लगा लिया। बग्घी तैयार थी। दोनों उस पर जा बैठे। सुबह को बाबू रामदास उठे, ललिता न दिखाई दी। घबराए, सारा घर छान मारा, कुछ पता न चला। बाहर की कुंडी खुली देखी, बग्घी के निशान नजर आए।
سر پیٹ کر بیٹھ گئے، مگر اپنے دل کا درد کس سے کہتے؟ ہنسی اور بدنامی کا ڈر زبان پر مہر ہو گیا۔ مشہور کیا کہ وہ اپنے ننیال گئی ہے، مگر لالا گیان چند سنتے ہی بھاپ گئے کہ کشمیر کی سیر کے کچھ اور ہی معنی تھے۔ دھیرے دھیرے یہ بات سارے محلے میں پھیل گئی، یہاں تک کہ بابو رام داس نے شرم کے مارے آتم ہتیا کر لی۔ محبت کی سرگرمیاں نتیجے کی طرف سے بالکل بے خبر ہوتی ہیں۔ نانک چند جس وقت بگھی میں للتا کے ساتھ بیٹھا تو اسے اس کے سوا اور کوئی خیال نہ تھا کہ ایک یووتی میرے بغل میں بیٹھی ہے جس کے دل کا میں مالک ہوں۔ اسی دھن میں وہ مست تھا۔ بدنامی کا ڈر، قانون کا کھٹکا، جیوکا کے سادھن، ان سمسیاؤں پر وچار کرنے کی اسے اس وقت فرصت نہ تھی۔ ہاں، اس نے کشمیر کا ارادہ چھوڑ دیا، کلکتے جا پہنچا۔ کفایت شاعری کا سبق نہ پڑھا تھا، جو کچھ جمع جتا تھی 2 مہینے میں خرچ ہو گئی۔ للتا کے گہنوں پر نوبت آئی، لیکن نانک چند میں اتنی شرافت باقی تھی۔ دل مضبوط کر کے باپ کو خط لکھا، محبت کو گالیاں دی اور وشواس دلایا کہ اب آپ کے پیر چومنے کے لیے جی بے قرار ہے، کچھ خرچ بھیجیے۔ لالا صاحب نے خط پڑھا، تسکین ہو گئی کہ چلو زندہ ہے، خیریت سے ہے۔ دھوم دھام سے ستیہ نارائن کی کتھا سنی، روپیہ روانہ کر دیا، لیکن جواب میں لکھا، خیر، جو کچھ تمہاری قسمت میں تھا وہ ہوا، ابھی ادھر آنے کا ارادہ مت کرو، بہت بدنام ہو رہے ہو، تمہاری وجہ سے مجھے بھی برادری سے ناتا توڑنا پڑے گا۔ اس طوفان کو اتر جانے دو، تمہیں خرچ کی تکلیف نہ ہوگی، مگر اس عورت کی باہ پکڑی ہے تو اس کا نباہ کرنا، اسے اپنی بیاہتا استری سمجھو۔ نانک چند دل پر سے چنتا کا بوجھ اتر گیا۔ بنارس سے ماہوار وظیفہ ملنے لگا۔ ادھر للتا کی کوشش نے بھی کچھ دل کو کھینچا، اور گو شراب کی لت نہ ٹوٹی اور ہفتے میں 2 دن ضرور تھیٹر دیکھنے جاتا۔ تو بھی طبیعت میں استھرتا اور کچھ سنیم آ چلا تھا۔ اس طرح کلکتے میں اس نے 3 سال کاٹے۔ اسی بیچ ایک پیاری لڑکی کے باپ بننے کا سوبھاگ ہوا، جس کا نام اس نے کملا رکھا۔ تیسرا سال گزرا تھا کہ نانک چند کے اس شانتی مئے جیون میں ہلچل پیدا ہوئی۔ لالا گیان چند کا 50واں سال تھا، جو ہندوستانی رئیسوں کی پراکرتک آیو ہے۔ ان کا سرگواس ہو گیا، اور جیوں ہی یہ خبر نانک چند کو ملی، وہ للتا کے پاس جا کر چیخیں مار مار کر رونے لگا۔ زندگی کے نئے نئے مسئلے اب اس کے سامنے آئے۔ ان 3 سال کی سنبھلی ہوئی زندگی نے اس کے دل شودے پن اور نشے بازی کا خیال بہت کچھ دور کر دیا تھا۔ اسے اب یہ فکر سوار ہوئی کہ چل کر بنارس میں اپنی جائیداد کا کچھ انتظام کرنا چاہیے، ورنہ سارا کاروبار میں اپنی جائیداد کا کچھ انتظام کرنا چاہیے، ورنہ سارا کاروبار دھول میں مل جائے گا۔ لیکن للتا کو کیا کروں؟ اب اسے وہاں لیے چلتا ہوں تو 3 سال پرانی گھٹنائیں تازی ہو جائیں گی، اور پھر ایک ہلچل پیدا ہوگی جو مجھے حکام اور ہمجول میں ذلیل کر دے گی۔ اس کے علاوہ اسے اب قانونی اولاد کی ضرورت بھی نظر آنے لگی۔ یہ ہو سکتا تھا کہ وہ للتا کو اپنی بیاہتا استری مشہور کر دیتا، لیکن اس عام خیال کو دور کرنا اسمبھو تھا کہ اس نے اسے بھگایا ہے۔ للتا سے نانک چند کو اب وہ محبت نہ تھی جس میں درد ہوتا ہے اور بے چینی ہوتی ہے۔ وہ اب ایک سادھارن پتی تھا جو گلے میں پڑے ہوئے ڈھول کو پیٹنا ہی اپنا دھرم سمجھتا ہے، جسے بیوی کی محبت اسی وقت یاد آتی ہے جب وہ بیمار ہوتی ہے، اور اس میں اچرج کی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر زندگی کی نئی نئی امنگوں نے اسے اکسانا شروع کیا، منصوبے پیدا ہونے لگے جن کا دولت اور بڑے لوگوں کے میل جول سے سمبندھ ہے،
मानव भावनाओं की यही साधारण दशा है। नानक चंद अब मजबूत इरादों के साथ सोचने लगा कि यहाँ से क्यों कर भागूं। अगर लेकर जाता हूँ तो 2-4 दिन में सारा पर्दाफाश हो जाएगा। अगर हीला किए जाता हूँ तो आज के तीसरे दिन ललिता बनारस में मेरे सर पर सवार होगी। कोई ऐसी तरकीब निकालूं कि इन संभावनाओं से मुक्ति मिले। सोचते सोचते उसे आखिर एक तदबीर सूझी। वह एक दिन शाम को दरिया की सैर का बहाना करके चला और रात को घर पर ना आया। दूसरे दिन सुबह को एक चौकीदार ललिता के पास आया और उसे थाने में ले गया। ललिता हैरान थी कि क्या माजरा है। दिल में तरह तरह की दुश्चिंताएं पैदा हो रही थी। वहाँ जाकर जो कैफियत देखी तो दुनिया आंखों में अंधेरी हो गई। नानक चंद के कपड़े खून में तरबतर पड़े थे। उसकी वही सुनहरी घड़ी, वही खूबसूरत छतरी, वही रेशमी साफा, सब वहाँ मौजूद था। जेब में उसके नाम के छपे हुए कार्ड थे। कोई संदेश ना रहा कि नानक चंद को किसी ने कत्ल कर डाला। 2 हफ्ते 3 हफ्ते तक थाने में तहकीकातें होती रहीं और आखिरकार खूनी का पता चल गया। पुलिस के अफसरों को बड़े बड़े इनाम मिले। इसको जासूसी का एक बड़ा आश्चर्य समझा गया। खूनी ने प्रेम की प्रतिद्वंदता के जोश में यह काम किया, मगर इधर तो गरीब बेगुनाह खूनी सूली पर चढ़ा हुआ था और वहाँ बनारस में नानक चंद की शादी रचाई जा रही थी। लाला नानक चंद की शादी एक रईस घराने में हुई और तब धीरे धीरे फिर वही पुराने उठने बैठने वाले आने शुरू हुए। फिर वही मजलिसें जमी और फिर वही सागर और मीना के दौर चलने लगे। संयम का कमज़ोर अहाता इस विषय वासना के बटमारों को ना रोक सका। हाँ, अब इस पीने पिलाने में कुछ पर्दा रखा जाता है और ऊपर से थोड़ी सी गंभीरता बनाए रखी जाती है। साल भर इसी बहार में गुजरा। नवेली बहू घर में कुल कुल कर मर गई। तपेदिक से उसका काम तमाम कर दिया। तब दूसरी शादी हुई, मगर इस स्त्री में नानक चंद की सौंदर्य प्रेमी आंखों के लिए कोई आकर्षण न था। इसका भी वही हाल हुआ। कभी बिना रोए कौर मुंह में नहीं दिया। 3 साल में चल बसी। तब तीसरी शादी हुई। यह औरत बहुत सुंदर थी, अच्छी आभूषणों से सुसज्जित। उसने नानक चंद के दिल में जगह कर ली। एक बच्चा भी पैदा हुआ था और नानक चंद गृहस्थिक आनंदों से परिचित होने लगा। दुनिया के नाते रिश्ते अपनी तरफ खींचने लगे, मगर प्लेग के लिए ही सारे मंसूबे धूल में मिला दिए। पति प्राणा स्त्री मरी। 3 बरस का प्यारा लड़का हाथ से गया और दिल पर ऐसा दाग छोड़ गया जिसका कोई मरहम न था। उस श्रृंखला भी चली गई। अय्याशी का भी खात्मा हुआ। दिल पर अंजोगम छा गया और तबीयत संसार से विरक्त हो गया। जीवन की दुर्घटनाओं में अक्सर बड़े महत्व के नैतिक पहलू छिपे हुआ करते हैं। इन संयमों में नानक चंद के दिल में मरे हुए इंसान को भी जगा दिया। जब वह निराशा के यातनापूर्ण अकेलेपन में पड़ा हुआ इन घटनाओं को याद करता है तो उसका दिल रोने लगता और ऐसा मालूम होता कि ईश्वर ने मुझे मेरे पापों की सज़ा दी है। धीरे धीरे यह ख्याल उसके दिल में मजबूत हो गया। उफ, मैंने उस मासूम औरत पर कैसा जुल्म किया, कैसी बेरहमी की। यह उसी का दंड है। यह सोचते सोचते ललिता की मायूस तस्वीर उसकी आंखों के सामने खड़ी हो जाती और प्यारी मुखड़े वाली कमला अपने मरे हुए सौतेले भाई के साथ उसकी तरफ प्यार से दौड़ती हुई दिखाई देती। इस लंबी अवधि में नानक चंद को ललिता की याद तो कई बार आई थी, मगर भोग विलास, पीने पिलाने की उन कैफियतों ने कभी उस ख्याल को जमने नहीं दिया।
ایک دھندلا سا سپنا دکھائی دیا اور بکھر گیا۔ معلوم نہیں دونوں مر گئی یا زندہ ہے۔ افسوس، ایسی بے کسی کی حالت میں چھوڑ کر میں نے ان کی سدھ تک نہ لی۔ اس نیک نامی پر دھکار ہے جس کے لیے ایسی نردیتا کی قیمت دینی پڑے۔ یہ خیال اس کے دل پر اس بری طرح بیٹھا کہ ایک روز وہ کلکتہ کے لیے روانہ ہو گیا۔ صبح کا وقت تھا، وہ کلکتہ پہنچا اور اپنے اسی پرانے گھر کو چلا۔ سارا شہر کچھ ہو گیا تھا۔ بہت تلاش کے بعد اسے اپنا پرانا گھر نظر آیا۔ اس کے دل میں زور زور سے دھڑکن ہونے لگی اور بھاوناؤں میں ہلچل پیدا ہو گئی۔ اس نے ایک پڑوسی سے پوچھا، اس مکان میں کون رہتا ہے؟ بوڑھا بنگالی تھا۔ بولا، ہم یہ کہہ نہیں سکتا کون ہے کون نہیں ہے، اتنا بڑا ملک میں کون کس کو جانتا ہے۔ ہاں، ایک لڑکی اور اس کا بوڑھی ماں، 2 عورت رہتا ہے۔ ودھوا ہے، کپڑے کی سلائی کرتا ہے۔ جب سے اس کا آدمی مر گیا تب سے یہی کام کر کے اپنا پیٹ پالتا ہے۔ اتنے میں دروازہ کھلا اور ایک 13-14 سال کی سندر لڑکی کتاب لیے ہوئے باہر نکلی۔ نانک چند پہچان گیا کہ یہ کملا ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو امڑ آئے۔ بے اختیار جی چاہا کہ اس لڑکی کو چھاتی سے لگا لے۔ کبیر کی دولت مل گئی۔ آواز کو سنبھال کر بولا، بیٹی جا کر اپنی اماں سے کہہ دو کہ بنارس سے ایک آدمی آیا ہے۔ لڑکی اندر چلی گئی اور تھوڑی دیر میں للتا دروازے پر آئی۔ اس کے چہرے پر گھونگھٹ تھا اور غور سوندر کی تازگی نہ تھی، مگر آکرشن اب بھی تھا۔ نانک چند نے اسے دیکھا اور ایک ٹھنڈی سانس لی۔ پتی ورت اور دھیر اور نراشا کی سجیو مورتی سامنے کھڑی تھی۔ اس نے بہت زور لگایا مگر ضبط نہ ہو سکا، بربس رونے لگا۔ للتا نے گھونگھٹ کی آڑ سے اسے دیکھا اور آشچర్య کے ساگر میں ڈوب گئی۔ وہ چتر جو اس کے ہردے پٹ پر انکت تھا اور جو جیون کے الپکالک آنندوں کی یاد دلاتا تھا، جو سپنوں میں سامنے آ کر کبھی خوشی کے گیت سناتا اور کبھی رنج کے تیر چبھاتا، اس وقت سجیو سچل سامنے کھڑا تھا۔ للتا پر بے ہوشی چھا گئی، کچھ وہی حالت جو آدمی کو سپنے میں ہوتی ہے۔ وہ ویگ ہو کر نانک چند کی طرف بڑھی اور روتی ہوئی بولی، مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلو، مجھے اکیلے کس پر چھوڑ دیا ہے، مجھ سے اب یہاں نہیں رہا جاتا۔ للتا کو اس بات کی ذرا بھی چیتنا نہ تھی کہ وہ ویکتی کے سامنے کھڑی ہے جو ایک زمانہ ہوا مر چکا، ورنہ شاید وہ چیخ کر بھاگتی۔ اس پر ایک سپنے کی سی حالت چھائی ہوئی تھی، مگر جب نانک چند نے اسے سینے سے لگا کر کہا، للتا، اب تم کو اکیلے نہ رہنا پڑے گا، تمہیں ان آنکھوں کی پتلی بنا کر رکھوں گا، میں اسی لیے تمہارے پاس آیا ہوں۔ میں اب تک نرک میں تھا، اب تمہارے ساتھ سورگ کو سکھ بھوگوں گا۔ تو للتا چونکی اور چھٹک کر الگ ہٹتی ہوئی بولی، آنکھوں کو تو یقین آ گیا مگر دل کو نہیں آتا، ایشور کرے یہ سپنا نہ ہو۔ تو ایسی ہی اور کہانی کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور میری ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ آپ کا سپورٹ ہی میری کامیابی کا سروت ہوگا۔ تو ضرور سے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اگلی کہانی تک کے لیے الوداع۔